हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में दुआ की, रब्बना वबअस फ़ीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका व युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिकमता व युज़क्कीहिम, कि ए हमारे रब, हमें वो रसूल अता फरमा, हमें वो रसूल मबूस फरमा कि जो कुरान की आयात को तिलावत फरमाए, यतलू अलैहिम आयातिका व युअल्लिमुहुमुल किताबा, तिलावत कुरान करे और इसी तरह कुरान की तालीम भी दे। तो वल हिकमता व युज़क्कीहिम, हिकमत भी सिखाए और तज़किया नफ्स भी करे। तो ये 4 मकासद तो कुरान ने बयान फरमाए हैं। और अहादीस की रोशनी में देखें तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी की पूरी जो ज़िंदगी है, सारी ज़िंदगी हुजूर के अखलाक जमीला, अखलाक हसना, जिनको कुरान इन अल्फाज में बयान फरमाता है, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, बेशक मेरे रसूल की ज़िंदगी रब ने फरमाया तुम सब के लिए उसवा हसना है। वो चाहे बादशाह हो या फ़कीर हो, अमीर हो या गरीब हो, सब के लिए हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी बेहतरीन नमूना है। आज हमें चाहिए कि जिस तरह 12 रबीउल अव्वल वाले दिन हम हुजूर की मोहब्बत के चर्चे करते हैं, हम हुजूर की मोहब्बत का दम भरते हैं, तो मोहब्बत का ये तकाज़ा है कि महबूब की ज़िंदगी को फ़ॉलो किया जाए, महबूब की प्रैक्टिकल लाइफ को फ़ॉलो करते हुए उसी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारी जाए। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान की तालीम भी फरमाई, कुरान की तिलावत भी फरमाई। आज हमें भी चाहिए हम कुरान को टाइम दें, जिस तरह हम अपने सोशल मीडिया को टाइम देते हैं, अपने मोबाइल को टाइम देते हैं, अपनी मादियत को टाइम देते हैं, इसी तरह अपनी दुनिया के जितने भी मामलात हैं उन सब को टाइम देते हैं। वहाँ हमें चाहिए कि हम कुरान को भी टाइम दें। कुरान को फिर सिर्फ हम पढ़ें ना, बल्कि कुरान को सीखें भी कि कुरान हमें कहना क्या चाहता है। इसी तरह हम अपने तज़किया नफ्स करें, अपने नफ्स को पाक करें कि जितने भी इंसान हैं, हर इंसान के अंदर अल्लाह रब्बुल जलाल ने 3 नफ्स रखे हैं, नफ्स मुतमइन्ना, नफ्स अम्मारा और नफ्स लव्वामा। नफ्स मुतमइन्ना वो है जो इंसान को अच्छाई की तरफ उबारता है, अच्छाई का हुक्म देता है। नफ्स अम्मारा वो है जो इंसान को बुराई की तरफ लेकर जाता है, और बुराई करने के बाद जब इंसान को मुलामत होती है, शर्मिंदगी होती है, तो वो नफ्स लव्वामा की तरफ से होती है। आज हमें ज़रूरत है कि हम नफ्स मुतमइन्ना को पाक करें, नफ्स मुतमइन्ना के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारें। इसी तरह हम हिकमत को भी सीखें। हिकमत सिर्फ वो नहीं कि जो दवाखाने वाली हिकमत है, नहीं, बल्कि वो हिकमत कि जो अक्लमंदी वाली हिकमत है, कि जो इंसान के इल्म हासिल करे तो फिर अक्लमंदी के साथ, हिकमत के साथ लोगों तक उसको फॉरवर्ड करे। तो इसलिए आज ज़रूरत है कि हुजूर की जो कुरान ने तालीमात हमें दी हैं, मकासद नबूवत, जो मकासद हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बेशत के मकासद कुरान ने जो बयान फरमाए हैं, उनके ऊपर अमल करें। हदीस की रोशनी में देखें तो प्यारे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतौर इंसान, सिर्फ बतौर मुसलमान नहीं, बतौर इंसान भी लोगों को मोहब्बत देते हैं, बतौर इंसान लोगों की खिदमत करते हैं, बतौर इंसान लोगों के काम आते हैं। तो इसलिए हमें भी चाहिए हम इंसानियत का दर्द रखने वाले बन जाएं, एहसास करने वाले बन जाएं, अपने अंदर एहसास का मादा पैदा करें। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते, इंसान वो है जिसमें इंसानियत हो, और इंसानियत ये एहसास का दूसरा नाम है। आज हमारी अक्सरियत इंसानियत मर चुकी है, भाई भाई के कत्ल का प्यासा हो चुका है, बाप और उसके बच्चों के दरमियान कोई वो मोहब्बत नहीं रही, बच्चों के अंदर, औलाद के अंदर माँ बाप का वो अदब नहीं रहा कि जो अदब होना चाहिए। हुस्न सलूक में सबसे पहले माँ बाप का हक़ है कि इंसान जितना भी वो बड़े मनसब पे बैठ जाए, लेकिन माँ बाप का वही बबलू होता है, माँ बाप की आंखों का वही तारा होता है कि जिसको माँ बाप ने बड़ी मुशक्क़त से पाला होता है। इसलिए माँ बाप के सबसे पहले उनके हुकूक का ख्याल रखना चाहिए। 2 तरह के हुकूक हैं, हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद। तो हुकूकुल्लाह की जिस तरह हम पासदारी करते हैं, इसी तरह हुकूकुल इबाद की पासदारी का भी हुक्म है। सबसे पहले हुकूकुल इबाद में वालिदैन का हक़ है, फिर बीवी का हक़ है, फिर बच्चों का हक़ है, फिर रिश्तेदारों का हक़ है, फिर हमसायों का हक़ है। तो इसी तरह हमें चाहिए कि हम बतौर मुसलमान
ہم ایک اچھے انسان بن کے زندگی گزاریں۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی کسی سے بدلہ نہیں لیا، عفو درگزر سے آپ نے کام سر انجام ارشاد فرمایا۔ اسی طرح ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رحم دلی کا درس ارشاد فرمایا، اور پیار محبت بھائی چارے کا درس ارشاد فرمایا، غصے کو پی جانے کا درس ارشاد فرمایا، اور حرام خوری، حرام دیکھنے سننے پہننے سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا۔ جتنے بھی رذائل اخلاق ہیں ان تمام سے منع فرمایا۔ کینہ، بغض، حسد، غیبت، ہر قسم کی جسمانی روحانی برائیوں سے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع فرمایا۔ تو محبت رسول کے یہ سارے تقاضے ہیں کہ جس طرح ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پریکٹیکل لائف ہمارے سامنے رکھی ہے، اسی پریکٹیکل لائف پر عمل کرتے ہوئے ہم اپنی زندگیاں گزاریں۔ اگر ہم شادی شدہ نہیں ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم والدین کی خدمت کریں، بہن بھائیوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں۔ شادی شدہ ہیں تو اپنی بیوی کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں۔ حضور نے فرمایا تم میں سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ بہتر ہے، اور اس وقت حضور کی بیویاں ہی گھر میں تھیں، تو فرمایا میں تم سب سے زیادہ اپنے گھر والوں کے ساتھ بہتر ہوں۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم حضور کی تعلیمات پر عمل کریں۔ اگر ہم صرف محبت رسول کے دعوے کرتے رہے اور تعلیمات کو فراموش کر دیا تو پھر ہماری محبت بھی ناکام ہو جائے گی۔ ہماری محبت یہ تقاضا کرتی ہے کہ جس طرح ہمارے محبوب نے زندگی گزاری ہے ہم بھی ویسی ہی زندگی گزاریں، لوگوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں، کسی کے ساتھ بحث و بحث نہ کریں، کسی کو گالی گلوچ نہ کریں، کسی کے اوپر ظلم نہ کریں۔ کوئی آپ کے اوپر وہ غصہ بھی کر لے، گالی بھی دے لے تو اس کو درگزر کریں، فوری طور پہ انا میں نہ آ جائیں، فوری طور پہ غصے میں نہ آ جائیں۔ وہ انسان کی جو انا جاگ جاتی ہے اسی سے تو اسلام نے منع فرمایا ہے۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ جو اسلام کی تعلیمات ہیں ان کے مطابق زندگی گزاریں۔ اپنی ذاتیات کے لیے ہم کتنے طیش میں آ جاتے ہیں، لیکن اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے ہم کبھی غصے میں نہیں آئے، اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے کبھی ہم نے کسی سے محبت نہیں کی۔ دنیا میں اگر ہم اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے محبت اور غصہ رکھیں تو ہماری زندگی کے سارے مسائل حل ہو جائیں گے۔ آج ہم اگر نمازی ہیں، ہمارا ہمسایہ ساری زندگی نماز نہ پڑھے، ہماری ذات پہ کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ وہ ایک دن کچرا ہمارے گھر میں پھینک دے تو ہم طیش میں آ جائیں گے، وہ ساری زندگی نمازیں نہیں پڑھ رہا، ہم طیش میں نہیں آئیں گے۔ تو ہمیں چاہیے ہم حضور کی تعلیمات کو سمجھنے کی کوشش کریں، کسی سے نہ سنیں، کسی سے نہ آپ کسی اسکالر کو نہ سنیں، کسی مولوی کو نہ سنیں، کسی عالم کو نہ سنیں، خود پڑھیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک سیرت کو خود مطالعہ کریں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پریکٹیکل لائف جو ہمارے سامنے گزاری ہے آج ہم سب کے سامنے سوشل میڈیا پہ موجود ہے، کہ اس سیرت کو ہم پڑھیں، اس سیرت کے مطابق زندگی گزاریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح معنوں میں عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔